रहीम ईमान रमज़ान की खसूसी ट्रांसमिशन में आपका मेज़बान सलीम सातियानी, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखने वाले वो तमाम नाज़रीन जो इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उन्हें खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके से हमारा प्रोग्राम ईमान रमज़ान जा रहा है उसके लिए एक मरतबा फिर हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि जिस तरह आप हमें फ़ीडबैक दे रहे हैं, और क्यों ना दे, क्योंकि माशाअल्लाह इस प्रोग्राम के तवज्जुह से आप लोग जो हमें कॉल्स कर रहे हैं, जो हमें मैसेजेस कर रहे हैं कि आप जो चीज़ दीन के हवाले से बता रहे हैं, हमारे मुफ्ती साहिबान, हमारी मौलिमा आलिमा और हमारे सनाख्वा, तो अल्लाह के फजल करम से आप जो इसे पसंद करें इसके लिए हम इंतहाई शुक्रगुज़ार हैं। और इंशाअल्लाह हमारी कोशिश है कि चांद रात तक हम उसी तरीके से इस महफ़िल को सजाते रहें। वो कहते हैं कि खुददार मेरे शहर का फाकों से मर गया, खुददार मेरे शहर का फाकों से मर गया, राशन जो आ रहा था वो अफसर के घर गया, राशन जो आ रहा था वो अफसर के घर गया, चढ़ती रही मज़ार पर चादर तो बेशुमार, चढ़ती रही मज़ार पर चादर तो बेशुमार, बाहर जो एक फ़कीर था सर्दी से मर गया, बाहर जो एक फ़कीर था सर्दी से मर गया, रोटी अमीर शहर के कुत्तों ने छीन ली, रोटी अमीर शहर के कुत्तों ने छीन ली, फाका गरीब शहर के बच्चों में बट गया, फाका गरीब शहर के बच्चों में बट गया, चेहरा बता रहा था कि मारा है भूख ने, चेहरा बता रहा था कि मारा है भूख ने, हाकिम ने कह दिया कि कुछ खा के मर गया। नाज़रीन, आप हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हो और आज हमने जो मौजू का इंतखाब किया है वो जादू के हवाले से, और ये जादू अमूमन आप देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ों के अंदर हम जहाँ जहाँ जाते हैं अक्सर आप देखते हो कि एक बैनर लगे हुए होते हैं, साइन बोर्डों के ऊपर लगा हुआ होता है कि फ़लाँ का इलाज इस तरीके से होगा, आमिल बाबा, ये बाबा, जो बाबा बाबा आप देखते हैं। उसी हवाले से आज हम जादू पर गुफ्तगू करेंगे कि होता कैसे है और किस तरीके से हो जाता है और उससे कैसे बचा जा सकता है। इसके ऊपर आज हमारी गुफ्तगू होगी। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। आप सब जानते हैं कि हमारे पहले प्रोग्राम से अब तक हमारे साथ मुसलसल प्रोग्रामों में आपके सामने नज़र आती है वज़ाइफ के हवाले से, और जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। अल्लाह ने बड़े अच्छी चीज़ें इनके जहन के अंदर रखी हुई है और ये वज़ाइफ के ज़रिए हमें बताती है कि किस तरीके का वजीफ़ा पढ़ना चाहिए ताकि आप इससे बच सके। आज इनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे और हमारे एक और मुफ्ती साहब उनसे भी इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा आलिमा शाजिया साहिबा, इन्हें आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे दूसरे मेहमान हैं हमारे मुफ्ती, मुसलसल अब हमारे प्रोग्राम की जीनत बने, माशाल्लाह बड़ा अच्छा बोलते, बढ़िया सहरंगज़ गुफ्तगू करते, मुफ्ती इकरामुल हक साहब, इन्हें भी आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे तीसरे मेहमान है जो कि सना ख्वां है। इससे पहले कि मैं अपने इन सना ख्वानों का आपके सामने तारुफ पेश करूँ, हमारी को होस्ट आप सब जानते हैं कि जिस तरीके से इनका फीडबैक आ रहा है, जिस तरीके से आप इन्हें लाइक करें, इन्हें पसंद करें, और क्यों ना पसंद करें कि इनके अल्फाज, इनके जुमले और इनके जो बातें हैं और इनके जो अशार है वो हमें भी अपने दिल में घर किए हुए, और अल्लाह ने बड़ा प्यारा अंदाज़ दिया। हमारी अच्छी साथी और मुसलसल इंशाअल्लाह चांद रात तक आप इन्हें देखते रहेंगे। मेरे साथ मेरी को होस्ट है नरगिस मेमन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगी इतने अच्छे अल्फाजों में मुझे याद रखने के लिए। जी तो नरगिस, मैं चाहूँगा कि अब आप थोड़ा सा आगे प्रोग्राम को लेके चले, और हमारे सना ख्वां भी यहाँ मौजूद है। जी बिल्कुल, तो बिल्कुल आप आगे लेके चलें प्रोग्राम को। जी तो नाजरीन, सब देखने वालों को मेरा अस्सलामु अलैकुम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो हमारा टॉपिक है, जो मौजू है, बहुत ही हसास टॉपिक, काला जादू, ब्लैक मैजिक। तो उसके लिए जो है हमारे मुफ्ती हजरात भी हैं, कुछ हमारी जो है आलमा भी हैं, तो हम मज़ीद उनसे गुफ्तगू करेंगे। लेकिन मैं थोड़ा सा आपको ब्लैक मैजिक के हवाले से कुछ बताना चाहती हूँ। हसद और जलने वालों का जब बस नहीं चलता तो वो शैतानी अमल से काला जादू का सहारा लेते हैं, और ऐसे लोगों का ठिकाना जहन्नुम है। काला जादू इस्तेमाल करके किसी की खुशियों को बांध देना किसी के साथ बहुत बड़ा जुल्म और रब के साथ शिर्क करने वाली बात है। रब फरमाता है कि अगर किसी को एक लम्हा भी खुशी दे देते हैं तो अपने गमों की परवाह ना करो, लेकिन अगर किसी के दुख का या तकलीफ का बायस बनते हैं तो अपना गम लेकर मेरे पास ना आना। किसी के साथ नफरत में इस हद तक गुजर जाना कि रब की बनाई हुई तकदीर से लड़ जाना, उसकी खुशियों और सुकून को बांध देना, ऐसे लोग जो है रोज़े क़यामत रब को मुंह कैसे दिखाएंगे। अगर कोई आपके साथ कुछ गलत करता है तो उससे खुद तरीके से बदला लेने के बजाय अपना मामला रब पर छोड़ दें।
رب بہت بڑا مصنف ہے۔ بالکل نرگس، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ نے بڑی اچھی گہرائی کی بات کی، لیکن اکثر ہم دیکھ رہے ہیں اس کراچی شہر میں کیا بلکہ پورے پاکستان کے اندر اور گاؤں کے اندر بھی، شہروں کے اندر بھی یہ بڑا اس طرح کا رجحان ہے، اور خاص طور پہ جو بیچارہ پریشان ہوتا ہے، بہت تکلیف میں ہوتا ہے، اس کو سمجھ نہیں آتی، پھر وہ اسی طرح عاملوں کی طرف جاتا ہے اور پھر ان کی طرف جا کے ان کو بولتا ہے کہ میری یہ تکلیف ہے، تو پھر وہ اسی طرح پیسے وغیرہ اصل میں سلیم بھائی میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم نے جو ہے نا بہت آسان سا ایک حل ڈھونڈ لیا ہے کہ بعض اوقات ہمیں کھانسی بھی آ رہی ہے، ہمیں رات کو نیند بھی نہیں آ رہی، میں لوگوں کے وہم کی بھی بات کر رہی ہوں کہ بس ایک سافٹ کارنر کہ ہم پر جادو ہو گیا۔ اب جادو کا سلسلہ یا تو اللہ کو پتا یا بندے کو پتا، ٹھیک ہے نا، بیچ والے کو تو کچھ بھی نہیں پتا۔ یہ بہت آسان ہوتا ہے کہ ہم کسی کو نشانہ بنا دیں اور جو ہے اس کے اوپر اس بات کا گماں کر لیں کہ ہمیں جو ہے وہ جادو ٹونا ہے۔ تو ظاہر ہے جب ہماری دل میں اتنی بدگمانیاں ہیں تو جگہ جگہ یہ جو بینرز لگے ہوئے ہوتے ہیں، اشتہارات لگے ہوئے ہوتے ہیں بہت سارے کہ جادو کا توڑ یا شوہر آپ کے قدموں میں، بہت ساری چیزیں، تو ظاہر ہے پھر ان کا تو کام چمکے گا نا ان چیزوں سے۔ ٹھیک، تو سب سے پہلے جو ہے اپنے کرم فرماؤں کا ذکر کرتی رہوں، جیسے کہ ہمیشہ کرتی ہوں۔ ڈیل سینیٹری ویئر، پاکستان سیرامکس انڈسٹری، محمد راشد الغابہ پبلیشر، کوزینو بائی اینمز، بولتی کتابیں، جاوید پبلیشر، کشمیر پریمیئر گولڈ۔ جی تو اس وقت ہمارے ساتھ بہت اچھی آواز میں جو کلام پیش کرتے ہیں وہ ثنا خواں بیٹھے میں ہیں، ان کا نام ہے فرید احمد خورشیدی صاحب۔ تو سر میں آپ سے جو ہے وہ ریکویسٹ کروں گی کہ کوئی خوبصورت سا کلام پیش کیجیے۔ جی ضرور، انشاءاللہ تعالی حمد باری تعالیٰ پیش کرنی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ تیری شان رضا میری آرزو اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ جو حساب روز حساب ہو میرے دائیں ہاتھ کتاب ہو نہ سوال ہو نہ جواب ہو میرے لب پہ نعت جناب ہو میرے لب پہ نعت جناب ہو میں رہوں حضور کے روبرو میں رہوں حضور کے روبرو
اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ تیری شان اما سبحان اللہ. جی تو ناظرین ایک اور ثنا خواہ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں سعید احمد مدنی صاحب. تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ کوئی خوبصورت سا کلام جو ان کو خود پسند ہے وہ پیش کریں. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد. آقا آقا بول بندے آقا آقا بول آقا آقا بول بندے آقا آقا بول. ذکر نبی تو کرتا جا ذکر نبی تو کرتا جا یہ ذکر بڑا انمول. آقا آقا بول بندے آقا آقا بول آقا آقا بول بندے آقا آقا بول. ایسا دن بھی آ جائے سرکار کے در پہ بیٹھے ہوں سرکار کے در پہ بیٹھے ہوں لب خاموش زباں بن جائے آنسو عرضاں کرتے ہوں آنسو عرضاں کرتے ہوں. ان کے در پہ رونے والے ان کے در پہ رونے والے دل سے تو کچھ بول. آقا آقا بول بندے آقا آقا بول آقا آقا بول بندے آقا آقا بول. سرور عالم پیارے آقا جدھر سے گزرا کرتے تھے جدھر سے گزرا کرتے تھے شجر گواہی دیتا تھا اور پتھر کلمہ پڑھتے تھے پتھر کلمہ پڑھتے تھے. نور خدا کے ملک رب تو نور خدا کے ملک رب تو اپنی آنکھیں کھول. آقا آقا بول بندے آقا آقا بول آقا آقا بول بندے آقا آقا بول. جب سے ہوش سنبھالا ہے میں ان کی نعتیں پڑھتا ہوں ان کی نعتیں پڑھتا ہوں. گستاخی نہ ہو جائے میں سنبھل سنبھل کے چلتا ہوں میں سنبھل سنبھل کے چلتا ہوں. ماں کی دعاؤں کا صدقہ ہے ماں کی دعاؤں کا صدقہ ہے نعت کا یہ ماحول. آقا آقا بول بندے آقا آقا بول آقا آقا بول بندے آقا آقا بول. راشد نعتیں لکھنا پڑھنا یہ ہے بڑا اعزاز یہ ہے بڑا اعزاز. ان کے کرم سے اونچی ہے پرواز. نعت نبی تو سنائے جا نعت نبی تو سنائے جا کانوں میں رس گھول. آقا آقا بول بندے آقا آقا بول آقا آقا بول بندے آقا آقا بول. ماشاءاللہ. جی تو ناظرین اب ہم جو ہے وہ عالمہ شازیہ کی طرف چلتے ہیں اور ان سے معلومات کرتے ہیں آج کے ٹاپک کے حوالے سے. شازیہ بیسیکلی یہ جادو ہے کیا اور اس کی اقسام کیا ہے یہ بتائیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم.
میری بہن نے سوال کیا جادو کیا ہے، اس کی علامات کیا ہیں. تو جس پر جادو ہو جاتا ہے اس کو ہر وقت تھکاوٹ کا احساس ہونے لگتا ہے، کندھوں میں درد رہنے لگتا ہے، پوری رات سونے کے باوجود اس کو ایسا لگتا ہے جیسے میں سویا ہی نہیں. صحیح. اور پھر جب وہ صبح اٹھتا ہے تو پیروں میں، جسم میں شدید درد کی ٹیسیں اٹھ رہی ہوتی ہیں. کسی بھی جگہ اپنے کام کے لیے ابتدا کرتا ہے، ناکامی ہوتی ہے. صحیح. ٹھیک ہے، لوگوں سے جوڑنے کی کوشش کرتا ہے اور پھر ہر جگہ بات خراب ہو جاتی ہے. لوگوں کے دلوں میں اس کی وہ محبت نہیں رہتی ہے، لوگ اس سے بیزار ہونے لگتے ہیں، گھر میں ناچاکیاں پیدا ہو جاتی ہیں. اس طرح کے اس کے ساتھ یہ سب چیزیں جادو کی علامات میں آتی ہیں. صحیح. اور پھر اس کو فوراً سے نیند آتے رہنا اور پھر سونے کی کوشش کرنے کے باوجود نیند نہ آنا، اس طرح کی علامات اس کے ساتھ ہوتی ہیں. عموماً ہم نے دیکھا یہ کہ اکثر جو ہے نا، جس طرح نرگس نے اسٹارٹ میں کہا، ابتدا میں کہا کہ اکثر جو جادو کے حوالے سے وہم جو ہوتا ہے، یہ وہم کا کیا علاج ہے؟ مطلب وہم کی طرف بھی اگر آدمی کے ذہن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ بس مجھ پہ کچھ ہو تو نہیں، کہ عموماً کہیں بھی جاتے آپ پہ تو یہ ہو گیا، آپ پہ تو یہ ہو گیا، تو اس کا کیا ہے، کس طریقے سے یہ اس کو یقین بالکل ہو؟ ایسا ہوتا ہے کیونکہ نفسیاتی طور پہ بھی لوگ بہت زیادہ اس کے اندر ملوث ہو چکے ہیں. تو اس کے لیے ایک باعمل عامل کے پاس جایا جائے. باعمل عامل سے مراد میری وہ جو با شرع ہو، شریعت کے پابند ہو، نمازی ہو، عالم دین ہو، واقعی وہ عامل ہو. صحیح. اس کے پاس جا کے اپنے علاج کی تشخیص کروائی لیکن جائے. شازیہ پتہ کیسے چلے؟ کیونکہ اب تو ہر گلی میں، ہر نکڑ پہ، ہر چوکھٹ پہ جو ہے وہ بڑے بڑے تختیاں لگا کے بیٹھے ہوئے. تو اصل اور نقل کا پتہ کیسے چلے، یہ بتائیے. اصل اور نقل کا اسی صورت پتہ چلے گا. دیکھیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ شریعت کی پابندی کس کے پاس ہے. صحیح. انسان کی عقل بھی کوئی چیز ہوتی ہے نا. ٹھیک ہے. اب مثال کے طور پہ گھر میں اگر 4 ہیں، 2 پہ جادو ہو گیا، 2 کی تو عقل سلامت ہے. اگر وہ اس کو لے کر جاتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ ان کے اندر بھی تو یہ کوالٹی ہونی چاہیے کہ سامنے والے کی پہچان کر سکیں. چلیے یہی والا سوال جو مفتی صاحب میں آپ سے لے لیتا ہوں کہ کیسے عقل اور نقل کا پتہ چلے گا؟ اصل اور نقل. سب سے پہلے تو آپ کا بے حد شکریہ کہ آپ نے انوائٹ کیا مجھے، اور جو ٹاپک آپ نے سلیکٹ کیا یہ عام ٹاپک نہیں ہے، معمولی چیز نہیں ہے، اور بہت سارے راز جو ہے اس میں چھپے ہوئے عموماً جو ہے عام بندہ بتا نہیں پاتا نا. خیر سوال ہوا ہے تو کچھ نہ کچھ انشاءاللہ ضرور عرض کرتے ہیں کہ جادو اصل میں کیا ہے. یہ ہے کوئی شے، کچھ نہ کچھ اس کا اثر ہے ضرور. اور اس کی علامت کیا ہے؟ جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ جس پر یہ عمل کیا جاتا ہے اس کے عموماً اس کے سر میں درد رہے گا، وہ چڑچڑا پن کرے گا، راتوں کی نیندیں ختم ہو جائیں گی، اور پھر جس مقصد کے لیے جادو کروایا جائے گا وہ اس مقصد میں فیل ہو رہا ہوگا. مثال کے طور پہ اگر صحت کے لیے جادو کیا گیا ہے تو آپ کی صحت ڈاؤن ہو رہی ہوگی. اولاد پر جادو کیا گیا تو اولاد ڈسٹرب ہو جائیں گے. کاروبار پر جادو کیا گیا تو آپ کا کاروبار ایسا تباہ ہو جائے گا آپ کے گمان میں بھی نہیں آئے گا کہ اتنا بڑا نقصان میرے ساتھ کیسے ہو گیا. تو یہ تو ہے، اور اس کی بھی کئی اقسام ہیں جیسا کہ انہوں نے بتایا. اب اس میں کالا جادو کا عمل ہوتا ہے، سفلی کا عمل ہوتا ہے، علوی عملیات ہوتے ہیں. علوی سے مراد ایک الگ مخلوق ہے جو اوپر کی طرف سے، سفلی کے مراد جو زمین پہ رہنے والی مخلوق ہے ان کے ذریعے جادو کروایا جاتا ہے. اسی طرح کالا جادو، اس کے بارے میں تو الامان والحفیظ اتنا کلام ہے، لیکن یہ پھر عوام کے لیے ہے نہیں نا. بہت ساری باتیں میں بہت اپنے الفاظ کو سنبھال کر رہا ہوں کہ یہ کالا جادو کرنے والے، ایک تو ان کے لیے کہ روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کے گناہوں کو بخش دے گا، لیکن جو اللہ کے ساتھ کسی کو شرک کرے اور جو جادو کرے ان کی بخشش نہیں ہوتی. اگر یہ سچے دل سے توبہ کریں پھر، ورنہ ان کی بخشش نہیں ہے، ان کے تو آخرت تباہ ہے. اس کے لیے میں آپ سے کیا کہوں کہ یہ جو جادو کرتے ہیں نا لوگ، میری بات کو غور سے سنیے گا، یہ سمجھتے ہیں، یہ میں نے کئی لوگوں کا، یہ سمجھتے کہ ہماری طاقت ہے کہ ہم نے فلاں کو نقصان پہنچا دیا. میں یہ سمجھتا ہوں وہ انتہائی قسم کے بے وقوف لوگ ہیں جو یہ سمجھتے کہ ہم نے جادو کے ذریعے کسی کو نقصان پہنچا دیا.
حالانکہ میں نے کل جو حدیث بیان کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمانے سے 50,000 سال پہلے طے کر لیا ہے کہ کس کے ساتھ کیا ہونا ہے, کس کے ساتھ کون سا نقصان ہونا ہے. اب یہ بے وقوف اپنے کچھ غلط عمل کے ذریعے کسی کو نقصان پہنچا کر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نے نقصان پہنچایا ہے. اس کی تقدیر میں تو نقصان لکھا ہوا تھا, اس کا سبب تو بن کے جہنم کا حقدار بن گیا. اچھا میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ جادو کا پھر توڑ کیا ہے, کس طریقے سے اس توڑ کی طرف جا سکتا آدمی, مطلب کسی ٹائپ کا بھی جادو ہو کیسے؟ قرآن مجید فرقان حمید میں بے شمار آیات مبارکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں اور بہترین حل موجود ہے. تو ہمیں جعلی عاملین کے پیچھے ویسے بھی نہیں جانا چاہیے. قرآن مجید فرقان ہمیں ایک مکمل ضابطہ حیات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے ہمیں. سورۃ البقرہ بہترین چیز ہے. اگر آپ 7 دن سورۃ البقرہ کی تلاوت جو 2.5 پارے پہ مشتمل ہے اس کی تلاوت 7 دن برابر کرتے ہیں, ناگا نہیں ہونا چاہیے. اس کی تلاوت 7 دن کریں, انشاءاللہ اللہ کے ذات پہ کامل بھروسہ ہے کہ 7 دن میں جادو کا اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ گھروں کے اندر, مرغی صاحب سوال کر رہے ہیں, نہیں آپ کیجئے. گھروں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ تالا لگا دیا جاتا ہے, کہیں گھوڑے کے جو ہے نا کہ کہتے ہیں وہ نال لگا دی جاتی ہے. تو یہ کیا ہے, یہ اس طریقے سے بھی کوئی چیز سیف ہوتی ہے؟ دیکھیں یہ فضول خرافات ہیں, ان میں نہیں پڑھنا چاہیے, نہ اسلام میں ان چیزوں کی حقیقت ہے. کہا یہ بھی جاتا ہے کہ اونٹ کی ہڈی بھی اگر گھر پر رکھ دی جائے, کیونکہ قربانی میں لوگ جو ہے وہ مارے پھر رہے ہوتے ہیں کہ پلیز ہمیں اونٹ کی ہڈی آپ دے دیں, تو کہا یہ جاتا ہے کہ اس سے بھی جادو کے عملیات نہیں ہوتے. اس میں کتنی صداقت ہے؟ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ قرآن مجید ایک مکمل چیز ہمارے پاس موجود ہے, ٹھیک ہے, جس میں اللہ نے شفا اتاری ہے. تو ان چیزوں کی طرف نہ جائیں. جیسے مثال کے طور پہ اسٹرولیجر جو ہیں پتھر بتا دیے, رنگ بتا دیے, ایک مکمل چیز قرآن مجید. صحیح, ٹھیک ہے, ہر چیز اللہ نے ایک سوئی بھی بیکار نہیں بنائی, کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہے, لیکن ہمیں قرآن سے ہی رجوع کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہم مفتی صاحب کی طرف آتے ہیں کہ جو عملیات کرتے ہیں وہ گوشت نہیں کھاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ وہ موسٹلی ناپاکی حالت میں رہتے ہیں, غلیظ حالت میں رہتے ہیں, غلیظ چیزوں کا استعمال کرتے ہیں. تو اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ کیونکہ میرا بھی ماننا یہ ہے کہ جو مسلمان ہوگا, مطلب جو پاکی کا خیال رکھے گا, وہ یہ کام کبھی نہیں کر سکتا. تو کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ دیکھیں یہ جو ہے نا, اب عملیات جو کرتے ہیں وہ گوشت نہیں کھاتے ہیں, اس چیز کو سمجھنا پڑے گا اور آپ کو تھوڑا سا مجھے ٹائم دینا پڑے گا. دیکھیں 2 پہلو ہیں اس کے, ایک عملیات رحمانی ہے, ایک ہے شیطانی. ٹھیک ہے, اچھا بعض رحمانی جو ہے قرآن کی آیتوں کے تکرار کیا جاتا ہے, جنہیں عموماً وظائف کہا جاتا ہے. تو شیوخ اور بزرگان دین کی طرف سے منع ہوتا ہے کہ آپ جب کوئی عملیات کر رہے ہیں تو ترک جلالی اور ترک جمالی کا خیال رکھیں گے. اب ترک جلالی اور جمالی میں کیا چیزیں ہیں کہ وہ دودھ, مچھلی, گوشت, انڈا اور لہسن, پیاز, یعنی وہ ساری چیزیں یہ منع ہوتی ہیں. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ ایک تو نفس کو آپ کو کمزور کرنا ہے, پھر بدبو والی تمام چیزیں, کیونکہ آپ اللہ کا ذکر کریں گے, یہ تو کیا رحمانی سلسلہ. اب جو شیاطین کی طرف سے جو معاملہ ہے, جو کہ آپ کا سوال بھی تھا, شیاطین کی طرف سے یہ کہ گوشت کھانا منع ہے اور غلاظت اس میں کھانے کا سلسلہ ہوتا ہے. تو یہ ہندوانہ جو طریقہ ہے نا, وہ گائے کو گاؤں ماتا مانتے ہیں, اس وجہ سے وہ گوشت سے کتراتے ہیں اور منع کرتے ہیں, ویسے بھی نارملی. اب جب یہ عمل کرتے تو خاص طور پہ اس کا اہتمام کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ جب کالا جادو کے کوئی عملیات کرتا ہے, یعنی کالی کا جو عمل کرتا ہے, وہ کیا کرتا ہے کہ یہ یعنی ساری غلاظت جو قضائے حاجت سے فارغ ہوتا ہے, وہ تمام غلاظت کو جمع کر کے اس کو کھاتا ہے. تو عورتوں کے ساتھ زنا, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مکمل نافرمانی کرنی ہے. تو پھر یہ کالی عملیات اور یہ کالی چیزیں تسخیر ہوتی ہیں, پھر ان سے غلط کام لے کر مخلوق خدا کو پریشان کیا جاتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے. اب میں سید جنید مظفر زیدی صاحب سے کلام کی درخواست کروں گا کہ کون سا کلام آپ پیش کریں گے؟ خالد محمود خالد صاحب کا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر. اب میری نگاہوں میں, اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی, نہیں کوئی, اب میری
نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں، ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں، ایسا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں۔ تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں، ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں۔ یہ طور سے کہتی ہے ابھی تک شب معراج، یہ طور سے کہتی ہے ابھی تک شب معراج، یہ طور سے کہتی ہے ابھی تک شب معراج، دیدار کی طاقت ہو، دیدار کی طاقت ہو تو پردہ نہیں کوئی، دیدار کی طاقت ہو تو پردہ نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں۔ اعزاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو، اعزاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو، افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی، افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں۔ اور سرکار کی رحمت نے مگر خوب نوازا، سرکار کی رحمت نے مگر خوب نوازا، سرکار کی رحمت نے مگر خوب نوازا، یہ سچ ہے کہ خالد صاحب، یہ سچ ہے کہ خالد صاحب نکما نہیں کوئی،
सच है कि खालिक सा निकम्मा नहीं कोई जैसे मेरे सरकार है, ऐसा नहीं कोई अब मेरी निगाहों में। सुभान अल्लाह। जी, तो शाजिया मैं आपसे ये सवाल करूंगी कि बहुत से लोग परेशानी की हालत में आलिमों के पास जाते हैं कि भाई हमारा कारोबार नहीं चल रहा, और वो एक लंबी चौड़ी लिस्ट दे देते हैं कि अंबर, मुश्कूज, ज़ाफ़रान, काले बकरे के सदक़े देने हैं, उतारा करना है। तो भाई मैं उन लोगों से सवाल करती हूँ कि अगर उनके पास ये सब कुछ है तो वो आपके पास आएंगे, ठीक है? तो मुझे ये बताइए कि इस बात में कितनी सच्चाई है कि इन उतारों के लिए इतनी एक्सपेंसिव चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? देखें, जो भी हम तावीज़ वगैरह लिखते हैं उसमें ज़ाफ़रान, ऊद, अंबर, इन चीज़ों से जब हम तावीज़ात लिखते हैं तो उसकी ताकत डबल हो जाती है। ठीक है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि हमें इससे लिखना चाहिए। अगर एक गरीब हमारे पास आया, उसके पास ये सब चीज़ें नहीं हैं तो भी कोई मसला नहीं है। ठीक है। तो मतलब है ना, आप तो अगर आप पेन से लिखेंगी तो उस तावीज़ की ताकत कम हो जाएगी। बिल्कुल होगी, क्यों नहीं होगी। अल्लाह का कलाम है, हम जिससे भी लिख कर देंगे तो उसका असर होगा। लेकिन इस चीज़ से इसकी ताकत डबल हो जाती है। और दूसरा ये कि अर्के गुलाब में अगर हम ये चीज़ें डाल के ज़ाफ़रान वगैरह और उस पर फिर एक और अमलियात किया जाता है, पढ़ाई की जाती है, फिर उससे तावीज़ात लिखे जाते हैं तो उसके जो है तासीर डबल अच्छा, हो जाती आजकल सोशल मीडिया पे बहुत सारे तावीज़ात बताए जाते हैं कि आप ये तावीज़ खुद लिख अच्छा, लें। इसका एक हल मैं भी अपने यहाँ ख़वातीन को भी बताती चलूँ। इसका हल एक और मेरे पास ये है कि जब अगर कोई, हर कोई तो गरीब आपके पास नहीं आता होगा ना, साहिब हैसियत लोग भी आते होंगे, तो वो ये चीज़ें लाकर देते हैं, ठीक है? जब एक आमिल के पास जाते हैं वो चीज़ें ला के देते हैं, आप उनकी इजाज़त ले लें कि भाई इसमें से कुछ बच जाएगा तो मैं इससे किसी गरीब का काम कर दूंगा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो इस तरह भी हो सकता है। ठीक है, तो कोई मसला नहीं है। ठीक है। अच्छा, आजकल बहुत सारे सोशल मीडियाज़ पे जो है वो बताए जाते हैं तावीज़ बना के कि आप इस तरह से तावीज़ बना लें और ज़ाफ़रान से बनाएं, यहाँ दबा दें, वहाँ दबा दें। तो लोग, हमारी ख़वातीन जो है वो थोड़ी सी इस चीज़ों में बहुत ज़्यादा जल्दी अट्रैक्ट होती हैं। तो मुझे बताइए कि वो तरीक़ेकार सही है? आप यकीन करें कि इस तरह करने से लेने के देने पड़ जाते हैं। ठीक है। इतनी परेशानियों में इसके लिए एक कामिल उस्ताद का पीछे होना, कामिल पीर का पहले नंबर पे, कामिल पीर और फिर कामिल उस्ताद का होना पीछे बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो हमारी हिफाजत करते हैं, वो हमें गाइडलाइन देते हैं। सही इस तरीके से नहीं करना चाहिए, तो बगैर इजाज़त के तो बिल्कुल भी नहीं। एक अच्छा, ये ज़ाफ़रान वगैरह ये सारी चीज़ों से क्या कहते हैं, उसमें तावीज़ में कोई वो होता है? बिल्कुल, इसकी ताकत डबल हो जाती है। फिर उस पे, उसकी इंक पे जो है हम पढ़ाई भी करते हैं। और फिर ज़ाफ़रान की तो एक अल्लाह ने अलग ही खासियत रखी, सही तो इससे बहुत, जो मेरा हल भी बता दिया। पढ़ने वाले पे भी डिपेंड करता है ना कि उसका अमल कितना पक्का है। अब जैसे मिसाल के तौर पे वो, माजरत इंटरप्ट किया, इनके बारे में आता है बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के, कि इनके पास एक जो है शख्स आया, हाजतमंद था, बहुत परेशान था, तो इन्होंने सूरह इखलास पढ़कर दिया उस ढेले में, तो वो एक सोने की शक्ल इख्तियार कर लिया। तो अब उससे फ़ायदा हुआ, तो उस शख्स ने क्या करा कि घर जाके खुद भी जो है वो सूरह इखलास पढ़ने लगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो उन्होंने कहा, जब बाबा साहब के पास आया, कहा कि मैं भी वही अमल पढ़ रहा था जो आपने पढ़ा। तो उन्होंने कहा तू पढ़ तो सही रहा था, वो भी कलामे लाई, ये भी कलामे लाई, लेकिन तेरे पास ज़बान फरीद वाली नहीं है। अच्छा, हज़रत, बात ये है ना कि अपने अंदर भी वो कमाल पैदा करें। मैं आता हूँ, हमारे कहते हैं जो हमारी इस प्रोग्राम की जीनत है, हमारे प्रोग्राम की जान है, और माशाल्लाह अभी अभी उन्होंने हमें ज्वाइन किया है और हम इनके इंतहाई शुक्रगुज़ार है। आप उनको सहरी में, अफ्तार में और ना जाने मुख्तलिफ़ चैनलों पे देख रहे हैं, और हमारे इस प्रोग्राम के अंदर जब भी आते तो हमें बड़ी खुशी होती है और हमें बड़े हौसला होता है। आज हज़रत आप कुछ लेट हुए और आज हमने जो है आपसे पूछे बगैर एक मौजू रखा है, जादू। जी, ओहो। तो उस जादू के हवाले से कुछ फरमाइएगा और फिर इसके बाद मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। अच्छा, जादू देखें, अगर देखा जाए तो अल्लाह ताला ने कुरान में एक जगह फरमाया, अल्लाह फरमाता है कि हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर अल्लाह ताला ने ये अमल सिखाया दो फरिश्तों को, एक का नाम था हारूत और एक का नाम था मारूत। और इनको जब सिखाया तो लोग इनके पास सीखने आए,
لیکن وہ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ منع کرتے ہیں کہ دیکھو ہم اللہ کی طرف سے آزمائش ہیں، لیکن اگر تم سیکھو گے تو یاد رکھنا یہ اللہ کی آزمائش ہے اور تم یہ کام غلط کر رہے ہو۔ اور پھر اسی جادو کے ذریعے قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ یہ جادو کے ذریعے میاں بیوی کے اندر جدائی کرواتے تھے۔ اب یہ آیت یہ بتا رہی ہے کہ جادو کا اثر یہ میاں بیوی کے درمیان جدائی کرانا یا آپس میں لڑوانا اللہ تعالی، اور پھر اس آیت کے آخر میں یہ کہ سوائے اللہ کے حکم کے یہ چیز ہو نہیں سکتی، لیکن مراد کی کہ اللہ نے اس میں یعنی کہ جادو بھی ایک علم ہے، اور علم کے لیے اللہ نے دو فرشتے بھیجے جسے ہاروت اور ماروت کہتے ہیں، اور وہ بذات اس کو سکھاتے تھے، لیکن سکھاتے میں یہ سمجھاتے تھے کہ یہ دیکھو یہ آزمائش ہے اللہ کی اور تم یہ سیکھ رہے ہو، مت کرو، یہ شیطانی فعل ہے، اس طرح نہیں کام ہے۔ لیکن لوگ اس کو پھر اللہ نے اسی قرآن پاک کی آیت کے مفہوم فرمایا کہ جو تم یہ کام کرو، شیطان کے اس کام کو اپنا انہوں نے شعار بنا لیا، اور اس کام کو اس پیشے کو وہ اتنا پسند کرنے لگے، کیوں؟ کیونکہ یہ کام لوگوں کے درمیان جدائی کروا رہا ہے، لوگوں کو اپنے نفسانی خواہشات وہ منوایا جا رہا ہے، اپنی خواہشات کے تابع لوگوں کو بنایا جا رہا ہے۔ تو معلوم یہ چلا کہ جادو تو برحق ہے جو قرآن نے فرمایا۔ دوسرا اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب عصا ڈالا تو جو جادوگر تھے وہ موجود تھے، تو ان کے جادوگری کو نگل لیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سانپ کی شکل جو اختیار کی، تو معلوم یہ چلا کہ جادو جو ہے وہ صرف ابھی کی بات نہیں ہے، انبیاء علیہ السلام کے زمانے سے ہوتا ہوا یہاں تک، اور حضور پہ جس نے جادو کیا تھا اس کا بھی استعمال کیا تھا کہ اس نے حضور علیہ السلام کی کنگھی لی اور حضور کے سر کے بال لیے، اور بال لے کر 7 گرہ لگا کر اس شخص نے کنویں میں ڈال، یہ کنواں ہوتا ہے نا کنواں، اس میں ڈال دیا۔ اور یہاں تک کہ حضور فرماتے ہیں، حدیث ہے اور مستند حدیث، حضور فرماتے ہیں کہ ہوتا کیا تھا، کیونکہ آپ نے ابھی موضوع مجھے بتایا تو میں تھوڑا اور اس پہ وہ کر کے آتا، لیکن میں بتا دوں ہوتا کیا ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ جو کام ابھی نہیں ہوا میں دیکھتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں، یعنی کہ حضور فرما رہے ہیں، آقا نے فرمایا کہ یہ کام ہو گیا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی بھیجی گئی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاس، اور پھر اللہ نے مولا علی کو کہا کہ علی تم جاؤ اس کنویں کے اندر سے وہ نکال کے لاؤ گروں کو، تو 11 گرہیں تھی۔ پھر اس 11 گرے کا جو ابھی جیسے بات کریں گے ہم اچھا زعفران، میں اس کو بات اس لیے کہہ دوں، اسلام نے منع نہیں فرمایا۔ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ زعفران سے تعویذ لکھا جا سکتا ہے، لیکن اس میں غیر اللہ شرک نہ ہو، کوئی ایسا پہلو نہ ہو، لیکن صرف ہم زعفرانی کی بات کیوں کرتے ہیں؟ میں دیکھیں میں ایک مثال دیتا ہوں، ابھی اس کا نام ہم ابھی ڈسکس ابھی کر رہے تھے، اس کا نام عاصم بن حنبل اس طرح کچھ تھا، کیا نام تھا اس کا آپ کو؟ لبیب بن، ہاں، تو وہ جو شخص تھا لبیب بن عاصم، یہ وہ اس نے جو ہے نا اس کی بیٹی نا اس نے مل کے حضور پہ جادو کرایا تھا۔ تو اب لبیب نے جو جادو کرایا، اب مجھے بتائیں کائنات میں اس سے بڑا کوئی جادوگر ہوگا؟ یاد رکھیے گا میرے نبی پہ جادو نہیں ہو سکتا، کبھی نہیں ہو سکتا، یہ میرا عقیدہ ہے، اہل سنت کا عقیدہ ہے۔ لیکن اللہ نے انسان کی آزمائش اور انسان کو دکھانے کے لیے عمل دیا، سرکار نے قبول فرمایا اس کو۔ ہاں، تو میرے آقا علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ ٹھیک ہے ہاں مجھ پر ہوا، لیکن میرے آقا علیہ السلام پر ایسا عمل ہو نہیں سکتا، کیونکہ میں یقین کامل کیونکہ وہ اللہ کے حبیب اور رحمت اللہ علیہ، لیکن ایسا ہوا کیونکہ امت کو دکھانا تھا اور امت کی تعلیم دینی تھی، اور حضور نے فرمایا کہ ہاں ایسا ہوا۔ لیکن میں بتانا کیا چاہتا ہوں؟ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی علیہ السلام پر جس نے جادو کیا اس سے بڑا کوئی جادوگر ہوگا؟ جو جادو ہوا اس سے بڑا کوئی جادو ہوگا؟ اور جس جادو کو توڑا گیا کیا اس سے بڑی کوئی صورت ہوگی؟ یاد رکھے، اور وہ صورت کیا ہے؟ 2 سورت، سورہ معوذتین، 11 آیت پر یہ صورت ہے۔ پھر ہم کوئی بھنگی تعویذ دے دے بولتے اب یہ ہمارا پیر ہے، بالکل، ایک کوئی 2 نمبر پیر تعویذ دے دے ہمارا پیر ہے، مرغیاں یہاں توڑے اور نماز مدینے میں پڑھتا ہے اور بنا دے پیر۔ پیر مرشد شیخ نبی کا نائب ہوتا ہے، اگر آپ مجھے بتا دیں میں اس موضوع پہ تو میں آپ سے تفصیل سے بات کرتا۔ پیر مرشد شیخ نبی کا نائب ہوتا ہے، بے دین نہیں ہوتا۔ آپ ماشاءاللہ بغیر اس کے تیاری کے نہیں میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، پیر مرشد شیخ کون ہوتا ہے؟ نبی کا نائب ہوتا ہے، بے دین نہیں ہوتا۔ آج جو ہمارا عقیدہ ہے، ہماری بہنیں کچے عقیدے کی مالک ہو گئی ہیں، شعبدے باز آ گئے، سوئی میں انڈا نکال لیا اور سوئی میں انڈا ڈال دیا، او بھائی خدا کا خوف کر، نبی کا دین یہ سکھاتا ہے، نبی کا دین یہ بتاتا ہے، پیر
فارسی کا لفظ اس کے معنی اللہ کے سامنے کمزور بندہ، ٹھیک ہے، مرشد جو رشد و ہدایت دینے والا ہے. لیکن آج ہم ذرا سر سے بات پہ عقیدے بھلا بیٹھتے ہیں. قرآن اتنی بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ یہ قرآن ایسی حفاظت فرماتا ہے، حضور فرماتے ہیں جو شخص آیات الکرسی پڑھتا ہے، سبحان اللہ، جو شخص آیت الکرسی پڑھتا ہے، شیطان اس سے دور بھاگ جاتا ہے اور اللہ اس کی بات فرماتا ہے. حضور فرماتے ہیں جس نے یہ 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لی، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. حضور فرماتے ہیں کوئی بھی شر، کوئی بھی آفت اس کو گھیرتی نہیں. اب ذرا غور کیجئے، ہم در در یاد رکھے جو در در پھرتا ہے نا، پھر اس کو رب کا در بھی نہیں. کیا بات. اچھا اسی پہ مزید گفتگو ہوگی. ناظرین اشارہ اور ہم مجھے بریک کا یہاں لیں گے، ایک بریک اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہوں گے ہمارے ساتھ. ہم تو ہیں ہی آپ کے ساتھ. ملتے ہیں چند لمحوں کے بعد. آپ کو بتاؤں بہت سارے ٹاپکس لے کے چل رہے ہوتے ہیں کیونکہ ہم ہوسٹ ہیں تو ہمیں ہر ٹاپک پہ بات کرنی ہوتی ہے، لیکن ایک اسپیسیفک ٹاپک ہے. وہ ٹاپک یہی ہے کہ جو آپ کی زندگی میں ایسے لوگ شامل ہوتے ہیں جن کی آپ نے کبھی ہیلپ کی ہوتی ہے، آپ نے کبھی ان کا کوئی کام کیا ہوتا ہے، یا وہ آپ کی زندگی میں ایسے شامل ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو پریٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ آپ کے اچھے دوست ہیں، لیکن در حقیقت آپ کی جڑیں کاٹ. دوست ہوتا نہیں، ہر ہاتھ ملانے والا. ایگزیکٹلی، بالکل ایسے ہی. اور ایسے لوگوں کے لیے میں ہمیشہ سے ایک ہی بات کہتی ہوں کہ سبھی مطلب پرستوں سے، سبھی فنکار لوگوں سے خدا محفوظ رکھے سب کو بد کردار لوگوں سے. اور جو تیرے منہ پہ تیرے ہیں اور میرے منہ پہ میرے ہیں، مجھے نفرت ہے فطرت کے انہی مکار لوگوں سے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. ٹھیک ہے، اب بڑھتے ہیں بشرا کی طرف اور بشرا سے درخواست کریں گے. بشرا کون سے کلام پیش کر رہی ہو آپ؟ میں چاہوں گی کہ آج کچھ ماں کے حوالے جی ماشاء اللہ بہت اچھی محفل سجی ہوئی. ماشاءاللہ. زندگی ہو گئی ویران، ماں تیرے جانے سے زندگی ہو گئی ویران، تیرے جانے سے گھر بھی اب لگتا ہے سنسان، ماں تیرے جانے سے لگتے ہیں اب سبھی انجان، ماں تیرے جانے سے. اور بیٹھ کر پاس میرے بات جہاں کرتی تھی، جہاں کرتی تھی سونا وہ ہو گیا دالان، ماں تیرے جانے سے مسکرا دیتی تھی تو دیکھ کے نادم مجھ کو، کھو گئی وہ تیری مسکان، ماں
सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बहुत ज़बरदस्त। जी, हम आते हैं क्या कहते हैं शाज़िया की तरफ कि वो सवालात जो आप करना चाह रही थी उनसे। जी जी। शाज़िया, मुझे ये बताइए कि जो जादू के ज़रिए हम जिन्नात को या शैतानियत को या मौक़लात को, क्या उस पर काबू किया जा सकता है? देखिए, कुछ अमलियात ऐसे होते हैं जो उस्ताद की रहनुमाई से हम पढ़ते हैं, अमलियात किया जाता है, पढ़ाई की सूरतें होती हैं, कुछ वज़ाइफ ऐसे होते हैं, तो उससे मवक्कलात काबू में आ जाते हैं, फिर उनसे अच्छे काम लिए जा सकते हैं। तो लिहाजा क्या कहते हैं, आपने कहा कि शैतानी, तो शैतानी तो वैसे ही नाजायज़ है, तो इस तरह नहीं करना नहीं, चाहिए। ऐसे अगर ऐसा लेकिन ये देखें, जो हम कोई भी वजीफ़ा पढ़ते हैं ना, तो उनका मवक्कल होते हैं, तो वो इजाज़त से लाजमी है कि इजाज़त से मतलब पढ़ा उन पे जाए। हम काबू कर सकते हैं ना? बिल्कुल हो यही आप सकता है। कहना चाह रही है ना, जो मैं पूछना चाह रही हूँ, नहीं, उन पे अमूमन काबू कर होता है ऐसा है कि अक्सर किसी के सर में दर्द होता है, किसी के उसमें होता है, वो कहता है मुझे दम कर दे। जिस तरह हम अक्सर यूट्यूब पे देखते हैं कि 21 मरतबा 11 मरतबा जी। ये पढ़ लेना, आप यूँ कर लेना, उसके बारे से क्या कहेंगे? पता है, ये जो फूंक भी हम मारते हैं ना एक मर्तबा दम करके, तो उसकी जो परेशानी है वो हमारे अंदर आ रही होती है। वो हम अपने ऊपर, कौन किसी का बोझ लेता है, तो लेकिन ये कि एक कामिल उस्ताद पीछे होता है, और फिर हम अब खुद के भी अमलियात इस तरह के होते हैं। इसके लिए सबसे पहले बाअमल, झूठ, गिबत, चुगली, वादा खिलाफी, इन सब चीज़ों से बचना। अच्छा, एक सवाल और ले लें, तो क्या जादू के ज़रिए किसी को कंट्रोल किया जा सकता है? देखें, बिल्कुल जादू बरहक है, कुरान और हदीस से भी साबित है। जब हम किसी पे भी ये जादू होता है तो उसके दिमाग को कंट्रोल कर लिया जाता है, उसको खुद समझ नहीं आ रही होती कि मेरे साथ हो क्या रहा है। तो लिहाजा ये कुरान मजीद, फुरकान हमीद में इसका हल मौजूद है। जाली आमिलीन के पीछे जाना और बुरे अमलियात करना, या खुद से यूट्यूब से कुछ ऐसे वज़ाइफ देख के और मुसीबत में पड़ जाते हैं। दूसरे शरीर, जिन्नात, शयातीन उनके पीछे लग जाते हैं, उन्हें पता नहीं होता कितनी तादाद में पढ़ना है, क्या खुद से वज़ाइफ शुरू कर दिए, तो ये सख्त नुकसानदेह है। सही। अच्छा, किस किस चीज़ों पे जादू हो जाता है? खाने पे, चीनी पे, चाय पे, बोतल, ड्रिंक वगैरह, किस किस के ऊपर जादू? हर चीज़ पे, कपड़ों पे हो जाता है, बालों पे हो जाता है। अभी मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि 8,000 रुपये किलो बाल बिक रहे हैं। ख़वातीन के बाल 8,000 रुपये किलो बिक रहे हैं। मैंने 2-3 दिन हो गए, मैंने आवाज़ लगाते हुए सुना अपनी गली में कि ख़वातीन के जो बाल हैं वो 8,000 रुपये किलो। अब आप ये देखें ना कि आप तो दे रहे हैं कि चलो ये तो मेरे जानने वाला नहीं है, पता नहीं कौन है, आपके किसी दुश्मन ने, किसी हासिद ने हो सकता है आपके दरवाजे पे भेज दिया हो, और आप अपने बाल उठा के दे रहे हैं उसको। तो समझे, अपनी मौत को दावत देने वाली तो बात फिर तो है। इस तरह से हम वुमेन पार्लर्स जाते हैं, घर में तो देखिए कोई ख़वातीन वहाँ से बेचने बाल नहीं अपने जाएगी। आप अपने वहाँ से बाल उठा लें फौरन से पहले। जब आप बालों की कटिंग करवाती हैं तो एक शॉपर लेकर जाएं, ठीक तो है। अपने वहाँ बल्कि कपड़ा बिछा दें। ठीक है। बेहतर ये है कि बालों की कटिंग तो वैसे इस्लाम में जायज़ है भी नहीं। ठीक है। जो ख़वातीन कर रही हैं तो उनको एक एहतियाती तदबीर में बता रही हूँ कि वहाँ से अपने बालों को समेट लें, एक बाल भी ना छोड़ें, शॉपर में ले आएँ, आपके घर में कोई क्यारी वगैरह वहाँ ला के दफन कर दें। नाखून अपने ना फेंकें, और आपका जो कंघी है, जो कंगा होता है, हम कंघी है, उसको ना फेंकें, उसको भी दफन करें। अपनी कंघी, अपने कपड़े, अपनी ये चीज़ें जो ख़वातीन की जो अंदरूनी भी चीज़ें जो होती हैं वो किसी को ना दें। अच्छा अल्लामा साहब, आपकी तरफ आता हूँ कि माशाल्लाह जिस तरीके से आज का जो हमने मौजू का इंतखाब किया हुआ है, तो इस हवाले से आप क्या फरमाएंगे कि क्या चीज़ें हो रही है? और जो आमिल लोगों के हवाले से अगर मैं ये कहूँ कि अक्सर बोर्ड बड़े बड़े लगे हुए होते हैं कि काला जादू, ये फलां इसके कंट्रोल में, ये फलां इसके कंट्रोल में, इस हवाले से क्या फरमाएंगे? तो कंट्रोल में आ जाता है, सबसे बड़ी बात। सबसे पहली बात, ज़रा 2 बातें बड़ी मैं अर्ज़ करूँगा। सबसे पहली बात, जो अभी बहन ने बातें की, उसके नज़रिए के मुताबिक देखिए, सूरह जिन के अंदर अल्लाह ताला वाज़ेह तौर पे फरमाता है, सबसे पहले अल्लाह ने जिन्नातों को, ये जो जादू है ये खुद ब खुद नहीं हो जाता। 2 किस्में हैं, एक शरीर जिन है और एक जो नेक जिन है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन्नात और इंसानों को जो पैदा किया सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए। अब सूरह जिन, ये अल्लाह ताला सूरह जिन में फिर इनका पूरा तज़किरा फरमाता है, एक पूरी जिन के ऊपर अल्लाह ने सूरत नाजिल फरमाई, और बज़ाब्ते इनके एक ग्रोह ने आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान सुना, और फिर अपने कबीले गए और उनको बताया कि हमने जो मूसा अलैहिस्सलाम पर जो किताब उतरी,
ایسے ہی ہم نے ایک کتاب کی تلاوت سنی ہے تو وہ پورا گروہ آیا اور اللہ کے رسول کے ہاتھ پر آ کر بیٹھ کر اسلام قبول کیا. تو معلوم یہ چلا کہ ان کے دو گروہ ہیں. ایک گروہ جو ابھی آپ نے سوال کیا انسان کے بعد موکلات ہوتے ہیں. موکلات سے کیا مراد ہے کہ کیا آپ جنات سے مدد لے سکتے ہیں؟ تو قرآن کی دوسری آیت میں اللہ نے ایک جگہ فرمایا کہ کچھ بعض انسانوں نے جناتوں سے مدد لی, شیاطین جنات سے, اور ان کی سرکشی بڑھ گئی. یعنی جب انہوں نے جنات کو قابو جسے لفظ کہتے ہیں یا جنات کی ماننا, جو شیاطین کی ماننا شروع کر دی, تو پھر کیا ہوا کہ وہ انسان بھی سرکش ہو گیا اور جنات تو سرکش تھا ہی, کیونکہ ظاہر سی وہ جنات جو ہے وہ ایک آگ سے بنا ہے نا, اور پھیلتی ہوئی آگ سے بنا. تو اب جو بتانا میں چاہتا ہوں کہ اللہ نے جو بڑی پاورز جو جناتوں کو دی, مثال طور آپ نے سنا ہوگا سورہ نمل کے اندر کہ بلقیس کا تخت کا نام سنا ہوگا. بلقیس کا وہ جو تخت ہے ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے. حضرت سلمان علیہ السلام وہ جناتوں کی بھی جو ہے ان کے اللہ تعالیٰ نے ان کو حکومت قائم رکھی, پرندوں کے اوپر ہر کوئی ان کے جو ہے ماتحت تھا. تو آپ نے بلقیس کے تخت کے بارے میں اپنے تمام جتنے پہ بیٹھے ہوئے تھے ان میں سے جنات بھی تھے, ان سے کہا کون یہ ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے سے طے ہوا یہ بلقیس کا تخت لا سکتا ہے؟ تو ایک جنات اٹھا, اس نے کہا کہ آپ کے اٹھنے سے پہلے یہ تخت حاضر ہو جائے گا. تو یہ پاور معلوم چلا کہ اللہ نے اس مخلوق کو یہ طاقت دی ہے کہ ہزاروں میل سے بھی جو معاملہ ہے اللہ کے حکم سے وہ یہ کام کر سکتی. پھر انداؤ علم الکتاب ایک اور بندہ اٹھا, اس نے کہا آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے وہ بلقیس کا تخت حاضر ہے. تو معلوم یہ چلا کہ ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کا انکار کر سکتے ہیں, ہر ایک کی کرائٹیریا ہے. اب جو میں بات کرنا چاہتا ہوں, جو ابھی بہن آپ نے کیا سوال کیا تھا؟ میں نے یہ سوال کیا تھا کہ کیا جادو سے جنات, شیطانیت کو یا موکلات کو قابو کیا جا سکتا ہے؟ یہ میں نے آپ کے سامنے واضح کر دیا کہ قرآن میں بالکل تذکرہ قرآن میں بعض انسان ایسا کرتے ہیں تو وہ بھی سرکش ہو جاتے ہیں. وہ جب یہ سرکش سے کیا مراد ہے کہ وہ بھی راندے درگاہ ہو جاتے ہیں اور وہ پھر شیاطین کے جکڑ میں آ کر وہ بھی شیطانی فیل کر رہے ہوتے ہیں اور یہ بھی فیل کر رہے ہوتے ہیں. اب دوسرا جو میں آپ نے جو سلیم بھائی سوال کیا وہ مجھے بتا دیجیے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ بورڈوں کے اوپر آگے کے تر لکھا ہوا ہوتا ہے کہ فلاں فلاں فلاں, تو اس کو کیا کرنا ہے؟ دیکھیں یہ محبوب آپ کے قدموں میں ایسے نہیں آ جاتا, محبوب کے لیے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, صاحب باتیں آج کا دور رہی ہیں. ہاں محبوب کے پیسے آپ کے قدموں میں آ جائیں گے, آپ کی جیب میں آ جائیں گے. صرف اتنی سی بات ہے کہ یہ ساری ڈھونگی ڈرامے والی باتیں. دیکھیں اللہ کا جو اچھا اسلام کی کچھ ایک بات میں آپ کو بیان کر دوں, کچھ پہلو ایسے ہوتے ہیں جیسے بہن نے کہا کہ بال کاٹنے کا, یہ چیزوں کا, تو اس لیے اسلام نے کہا کہ آپ حدود و قیود میں رہ کے کام کریں. اچھا عورتیں بال کاٹ سکتی ہیں لیکن کتنا کاٹ سکتی ہیں میں بتاؤں گا بعد میں آپ کو, لیکن کیسے کاٹ سکتی ہیں. لیکن اسلام نے ہر چیز کا ایک طریقہ کار بیان فرمایا. آپ یہ جو بات کر رہے ہیں جو اصل میں اس میں سب سے بڑی کمزوری ہے عقیدے کی. جب آپ کا عقیدہ کمزور ہوگا نا تو آپ کے گھر میں جو ماسی ہے نا, آپ اس کی بات سن کے بھی اس پیر کے پاس چلے جائیں گے. ایسا ہی ہوتا ہے, سب سے بڑا کام ماسی ہی پھیلاتا ہے. حالانکہ یو آر ایجوکیشنسٹ, ایم بی کیا ہوا ہے, ڈاکٹر ہو, کیا اما بھاجی فلاں پیر صاحب کے پاس, پیر صاحب چھوڑ رہے ہیں, مجھے محسوس ہو رہا تھا. تو اب آپ مجھے بتائیں وہ کیونکہ عقیدہ اتنا کمزور ہے, حالانکہ اتنی پڑھی لکھی 16 سال لگائے, سب کچھ کیا ہوا ہے, دنیا میں گھومتی ہے, وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن دیا ہے نا, قرآن نے فرمایا پہلی سورۃ یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, یہ وسوسے ڈالنے والے سے جنات نہیں ہوتے. یہ آپ کی لازم ہے نا, ماسیوں کا نام یہ نہیں کہ ان کو بدنام کر رہا ہوں, یہ آپ کی ماسیاں یہ آپ کے نوکر بھی ہوتے ہیں. سب سے بڑا رول ان کا آس کے پڑوس کے, آپ کے پڑوس میں ہوتے ہیں کہ بھائی بہن فلاں نے بڑا کام کر دیا, تو پہلے فلاں کو دیکھو تو صحیح کہ وہ واقعی ڈھونگی پیر تو نہیں ہے, کچھ سٹے شاہ تو نہیں ہے. بات یہ وہ اللہ اس کے رسول پر عمل کرنے والا ہے کہ نہیں ہے. تو بات اتنی سی ہے, ہم جو دین پر بات کرتے ہیں نا, یاد رکھیے گا تعویذ لینا اسلام نے منع نہیں فرمایا, لیکن تعویذ حدود و قیود کے ساتھ شریعت کے اس میں ہو. میں آپ کو بتاؤں صحابہ کرام جو ابھی پھوک کی بات کی نا, صحابہ کرام سورہ فاتحہ پڑھ کر سانپ کا زہر نکال لیتے تھے. بالکل ایسا ہی ہے صحابہ, یا چنڈی کا بیان کر رہا ہوں, بالکل صحابہ سانپ کا زہر ایسا ہوتا ہے انسان مر جاتا ہے. میرے آقا کے پیارے غلام سانپ کا زہر نکال دیتے. کیا تھا؟ سورہ فاتحہ پڑھ کے. آج آپ 50 مرتبہ پڑھوا لو, سانپ کا زہر کے اپنا زہر نہیں نکلتا انسان کا. وجہ کیا ہے؟ اصل زبان نہیں ہے. جب بھی مصعب نے بات کی نا, اصل تقوی.
बात जो दिल से निकलती है असर रखती है, बिल्कुल ऐसा पर ही नहीं है। ताकत परवाज मगर रखती है। तुम वो जुबान तो लाओ जो साहबा कराम ने अपनाई, अल्लाह। वो तुम अमल तो लाओ। ऐसा ही है। खुदा की कसम तेरा थोड़ा सा अमल होगा ना, ये शैतान से भागेंगे। अच्छा, असल पता है कि ये क्या हो रहा है, असल बीमारी क्या है, मैं आपको सीधे रीजन बताऊं। आज हम पहले चले जाएं, वॉशरूम बैतुल खला जो होते थे वो अटैच बाथरूम नहीं होते थे, Attach वो नहीं कमरों होते। से दूर होते थे। जी। हम क्यों ये दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, ये क्यों पढ़ते हैं? इसके मायने क्या है? इसके मायने क्या होते हैं? इसके मायने से अल्लाह हमें बचा खबीज जिनों से और जिन्नियों से। जिन्नियों से ये कोई कहता है ना कि मेरे घर में जिन नहीं होते हैं, ये तो हो ही नहीं सकता कि मेरे नबी की हदीस झूठी हो जाए। मेरे नबी ने फरमाया जब भी तुम बैतुल खला जाओ, वॉशरूम जाओ, ये दुआ पढ़ो, क्योंकि उसमें खबीज जिन्नात और जिन होते हैं। तो जब तेरे घर के बराबर के कमरे के अंदर जिन पड़े हुए हैं, तो क्या जिन सिर्फ उस बाथरूम में ही रहेंगे? वो तेरे कमरे में भी जाएंगे, तो इधर आएंगे, तो ये क्या करेंगे? युवस्विज़ु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नार, ये वसवसा डालते हैं। फिर क्या होता है? फिर बीमारियां। फिर हर बात को जादू समझना भी इस्लाम ने नहीं फरमाया। बिल्कुल। बेईमान यार, किसी ने जादू कर लिया, इतना टाइम है भाई, अपने बच्चे पाल ले कोई, तो आज के दौर में बड़ी बात है। भले जादू की तरफ आ रहे हैं आप। ओ भाई, अपने आप को तो देखो, बहुत से नसियाती मरीज होते हैं, बहुत सी औरतें पागल बनाती हैं, बहुत से मर्द पागल बनाते हैं। हाँ, हम पे जादू हो गया, लगाओ शौहर के पैसे, बहुत से शौहर लगाओ बीवी के उससे बेचारे काम करवाना है, मुझ पे तो जादू हुआ है। और भाई ये ढोंगे बंद करो, अल्लाह उसके रसूल की बात मानो। ठीक है अनुज, आपसे एक वो चंद अशार लेंगे हम। क्या बड़ा प्यारा कलाम पढ़ती है, कौन सा कलाम आप हमें? बिल्कुल, मैं आपको सुनाती हूँ, और क्योंकि काफ़ी सारे कलाम आपके प्रोग्राम में हो भी चुके हैं, तो मैं एक ऐसी चीज़ पढ़ने जा रही हूँ जो हम सबकी निस्बत है, और हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि हम पंजतन के गुलाम हैं। तो वो पढ़ते हैं। माइक तक। मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, मैं गुलाम इब्ने गुलाम हूँ, मैं गुलाम इब्ने गुलाम हूँ, मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ। और जब इश्क की बात आती है तो फिर इश्क ऐसे है कि इश्क की कुछ सिलसिले हैं, कुछ मंजिलें हैं, उन मंजिलों को तय करेंगे। मुझे इश्क है तो खुदा से है, मुझे इश्क है तो रसूल से, ये करम है सारा बतूल का, मेरे मुंह से आए महक सदा, जो मैं नाम लूं तेरा झूम के, मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ। मुझे इश्क सरो समन से है, मुझे इश्क सारे चमन से है, मुझे इश्क है तो अली से है, मुझे इश्क है तो हसन से है, मुझे इश्क है तो हुसैन से, मुझे इश्क शाहे ज़मन से है, मैं तो पंजतन
पंजतन का गुलाम हूँ मैं तो पंजतन का गुलाम। मुगल हमारे साथ थे और माशाल्लाह बड़ा प्यारा कलाम पेश किया। और मुझे अब जाना है किचन सेगमेंट की तरफ, जहां आपकी मुलाकात होगी रिमशा से। और नरगिस, आप भी मेरा ख्याल उनको ज्वाइन करेंगी। बिल्कुल, रिमशा और नरगिस आपको हमारे किचन सेगमेंट में नज़र आएंगी और देखते हैं वो क्या बना रही है। और मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह जैसे ही किचन सेगमेंट ख़त्म होगा फिर आपसे एक मरतबा मुलाकात करेंगे और फिर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। तो चलते हैं हम किचन के सेगमेंट। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट और शेफ़ नरगिस मेमन। तो सबसे पहले जो है आपके साथ हम अपने स्पॉन्सर का तस्करा करते चलें कि हमारे साथ जो है वो स्पॉन्सर किया कश्मीर प्रीमियर गोल्ड ने, जो कि हमारे साथ यकम रमज़ान से अभी तक और इंशाल्लाह चांद रात तक मौजूद रहेंगे। तो हमेशा की तरह ये बात बताऊंगी कि कश्मीर प्रीमियर गोल्ड जो है वो कोलेस्ट्रॉल फ्री है और आपके सेहत को देखते हुए इसको बनाया गया है। आज मेरे साथ मौजूद है रमशा शेफ़, जो आपने कई बार देखा इस सेगमेंट पे। तो आज आप क्या बना रहे हो रमशा? लेकिन सबसे पहले जो है वो हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करेंगे। और अब हम पूछते हैं कि रमशा आज आप क्या बना रहे हो? अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हूँ आप सबकी शेफ़ रमशा। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रेड रोल्स, जो क्विक और झटपट बनेंगे और विद इन 10 मिनट से रेसिपी जो है आपकी रेडी होगी। सही। सबसे पहले मैं इंग्रेडिएंट्स बताती चलूँ। यहाँ पर मैंने लिए हैं बॉइल्ड आलू, 2 से 3 अदद आप बॉइल्ड आलू ले लीजिए। उसके बाद मैंने लिए हैं चॉप ग्रीन चिलीज, थोड़ा सा चिली सॉस, सोया सॉस और रेड चिली पाउडर, ये है चिकन पाउडर, सॉल्ट, कुटी हुई लाल मिर्च, धनिया और सेसमी सीड्स। सेसमी सीड्स के इतने फायदे हैं हमारे हेल्थ के लिए कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये बहुत दिखने में तो बहुत माइनर सा है, लेकिन इसके बेनिफिट्स जो हैं वो हेल्थ के लिए बहुत है। एक तो इससे बाल भी बहुत बढ़ता है। अगर हम तिल का तेल जो है कोकोनट के साथ मिक्स करके अपने बालों पे लगाएं तो बहुत बेहतरीन हमारी हेयर ग्रोथ हो जाती है। और इसके तेल से जो है वो नींद भी आपको बहुत पुरसुकून आती है, बहुत ठंडा तेल होता है। बिल्कुल। और हम बच्चों को भी ये ऑयल बहुत लगा सकते हैं, बहुत अच्छा होता है ये बच्चों के स्किन के लिए, बहुत मॉइस्चराइज एंड सॉफ्ट करता है ये। सही। चलिए जी, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बॉइल्ड आलू में मैं सबसे पहले ऐड करूंगी मिर्चें, चॉप हुई हुई हरी मिर्चें, फिर मैं ऐड करूंगी थोड़ा सा चिकन पाउडर। अच्छा, आपने ये पोटैटो कितने लिए हैं ये भी बताते चलो? मैंने कहा 2 से 3 अदद। 2 से 3 अदद। नॉर्मली इसको बॉईल करना है या कुछ डाल के इसको बॉईल कर? ज्यादा आप इसको बॉईल कर लें, ठीक है, आपके रोल्स में ना वो पोटैटो का हार्डपन ना आए। सही, ठीक है। 1 टेबल स्पून हम लेंगे चिली सॉस, रेड चिली पाउडर, या आप हस्बे जरूरत आप ले लें, आपको जितना स्पाइसी आपको टेस्ट आपका है। सही। 1 टेबल स्पून सोया सॉस, ये डार्क सोया सॉस नहीं है, नॉर्मल सोया सॉस। इसमें हम पेपरिका भी डाल सकते हैं? पेपरिका भी डाल सकते हैं ना? बिल्कुल ऑप्शनल है। सॉल्ट, ब्लैक पेपर पाउडर, आप क्रश भी यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं पाउडर ले रही हूँ। क्रश से ये होगा कि एक तो आपकी रेसिपी का कलर मेंटेन रहेगा और आपके जो ब्लैक पेपर के जो चंक्स हैं, किसी को ब्लैक पेपर ज़्यादा पसंद है, किसी को रेड पेपर ज़्यादा पसंद है, तो ब्लैक पेपर चंकी जो होती है ना वो इसका ही एक अलग फ्लेवर निकलता है। अच्छा, इसमें आप कुटी हुई मिर्च भी डाल रही हैं? सही, लेकिन एहतियात करनी है बहुत ज्यादा स्पाइस ना हो जाए क्योंकि बहुत सारे स्पाइसेस इसमें डल रहे हैं। बिल्कुल। अब मैं इसमें ऐड करूंगी 1 टेबल स्पून जो है मस्टर्ड पेस्ट। मस्टर्ड पेस्ट से एक अच्छा कॉन्टिनेंटल टच आ जाता है। बिल्कुल। और थोड़ा सा कोरिएंडर, फ्रेश कोरिएंडर लीव्स आपने लेने। अगर इसमें हम थोड़ा सा अजीनोमोटो ऐड करें तो फिर? हाँ, अजीनोमोटो चाइनीज सॉल्ट जी जी, लेकिन यही होगा कि अजीनोमोटो से बेहतर है आप चिकन पाउडर ही यूज करें। ठीक है, क्योंकि ऑलमोस्ट इनके फ्लेवर्स जो हैं वो सिमिलर ही है। ओके। अजीनोमोटो एंड चिकन पाउडर के। सही।
यहाँ हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। ग्लव्स पहनना है क्योंकि एज अ शेफ सिर्फ पकाना ही हमारा काम नहीं है, हाइजीन को भी मद्देनजर रखते हुए हमें हर चीज अपनी प्रिपेयर करनी चाहिए। सही। अच्छा रमशा ये बताइए आज आपके मेन्यू क्या था इफ्तार में? आज मैंने जो था फ्राई, क्योंकि जैसे कि हम रमजान के बिल्कुल इख्तिताम पर हैं और फ्राई खा खा के जो आज तो हमारे स्किन का जो हाल हो गया, बिल्कुल, और हमारी सेहत का भी। बिल्कुल। तो आज मैंने फ्राई जो है वो ओमिट की थी अपने मेन्यू में। ठीक है। सिंपल मैंने बीफ पुलाव बनाया था। ओके, सही। अच्छा हमेशा की तरह आपसे ये कहूंगी कि कल हमारे साथ जो है वो साहिल भाई मौजूद थे, आज रमशा है। बाज़ औक़ात मैं भी आपको जो है स्क्रीन पर किचन सेगमेंट में दिखती हूँ, तो ज़रूर अपने फीडबैक्स हमें दिया करें और ये ज़रूर बताया करें कि हमारी बताई हुई रेसिपी आपको कैसी लगी और आपने अपने घर में ट्राई किया या नहीं किया। एक बार फिर जो है मैं अपने स्पॉन्सर कश्मीर प्रीमियर गोल्ड का शुक्रिया अदा करती चलूँ कि जो कि हमारे साथ यकम रमज़ान से इंशाअल्लाह चांद रात तक मौजूद रहेंगे। और हमेशा की तरह अब आपको याद हो चुका होगा कि ये कोलेस्ट्रॉल फ्री है और आपकी सेहत को मद्देनजर रख के इसको बनाया गया है। अब आप क्या करने लगी है रमशा? तो यहाँ पे मैंने एक ब्रेड को फ्लैट के, ठीक है, जो किनारे जो है मैंने चारों किनारे कट करके, ठीक है, और ब्रेड को इस रोलिंग पिन की मदद से फ्लैट किया। ठीक है। अब मैं थोड़ा सा वाटर लगाऊंगी किनारों पे। अच्छा एक और आपको टोटका बताती चलूं कि चूंकि ब्रेड्स के जो साइड्स होते हैं उसको कटिंग करने में थोड़ा सा शेप अप एंड डाउन हो जाता है, तो उसके लिए बेहतरीन हल ये है कि जब आप छुरी लें कटिंग के लिए तो उसको थोड़ा सा पानी में भिगो के यूज करें, तो आपकी जो साइडें है ना वो बहुत इक्वल और बहुत अच्छी तरीके से निकलेगी। बिल्कुल। आप ये ऑयल यहाँ पे गरम कर लें। ठीक है। आज हम अपनी रेसिपी में यूज कर रहे हैं कश्मीर प्रीमियम गोल्ड, जो कि है कोलेस्ट्रॉल फ्री, और इसमें हम भरपूर विटामिन जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है। सही हो गया। देखिए इतना तेल बहुत है जी, थोड़ा और चाहिए क्योंकि ये हमें डीप फ्राई करना है। अच्छा जी, अब आप ये देख रहे हैं कि जो हमारी रमशा है वो लगी हुई है ब्रेड को बारीक करने में, पतला करने में, तो आप देखें कि वो किस तरीके से कर रही हैं। हाँ, मैं टिप शेयर करना चाहूंगी कि ब्रेड के जो किनारे होते हैं उससे आप बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, उसके आप क्रम्स बना लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। तो क्रम्स आपको कैसे बनाने हैं कि जो किनारियां हैं उसको आपको धूप में जो है वो सख्त धूप जहां पर आ रही हो आपके टेरेस में, तो आप वहां रख दीजिए और 1 से 2 दिन में आप देखेंगे कि वो जो है बिल्कुल खुश्क हो गई है, ड्राई हो गई है, तो बस फिर आप उसको नॉर्मली चॉप कर लीजिए और पाउडर फॉर्म बना लीजिए। और अगर धूप का मसला है और नहीं भी लगा सकते, अर्जेंट चाहिए आपको ब्रेड क्रम्स, तो आप तवे पे रोस्ट भी कर सकते हैं। ठीक, और माइक्रोवेव में भी कर सकते हैं मेरे ख्याल में। ठीक है ना। ये एक मतलब हाफ या 2 टेबलस्पून जितना बैटर हमने लगा, ठीक है, देन इसे हमने स्ट्रेट रोल करना है। ठीक है। अच्छा अगर हम इसमें थोड़ा सा वो अनारदाना या इस टाइप की चीज होती है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। आपके मुताबिक होनी चाहिए। ठीक है, जो आपको फिलिंग रखनी हो आप रख सकते हैं। ठीक हो गया। एग में डिप करके अब हम इसको ब्रेड क्रम्स में लाइटली फोल्ड कर देंगे। ठीक है। अच्छा आपकी जो ब्रेड क्रम्स है वो मैं देख रही हूँ कि थोड़ा सा बारीक भी हुआ हुआ है और कहीं से मोटा भी हुआ हुआ है, तो ये घर का बना। ओके ओके ओके। रोस्ट करेंगे ना तो आपकी ब्रेड क्रम्स कभी भी खराब नहीं होंगे। सही, अभी गर्म नहीं हुआ। ठीक है, ये बहुत क्विक रेसिपी जो है वो शेयर कर रही है रमशा आपके साथ। तो अब तो चूंकि हम आखिरी अशरे की तरफ हैं, बिल्कुल एंड में है, लेकिन ये है कि आप बच्चों को लंच में भी बना के दे सकते हैं क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट है और ये ब्रेड बच्चे और पोटैटो बच्चे जो है वो बहुत शौक से खाते हैं। अच्छा रमशान, इसको क्या फ्रीज भी करके रख सकते हैं? फ्रीज भी करके रख सकते हैं। फ्रीज का मेथड ये है कि आप 3 से 4 बॉक्स में रख के उसके ऊपर आप डिस्पोजेबल की जो शॉपर होती है, ठीक है, या बटर पेपर बेस्ट, वो आप लगा के ताकि सही है, ठीक है, जब आप फ्रीज कर देंगे तो वो आपस में स्टिक नहीं होंगे। सही है। ये बताइए कि आपकी ईद की तैयारी कैसे चल रही है? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी चल रही है। अच्छी चल रही है आपकी जी। तो हमने जो है वो ब्रेड्स डाल दी हैं इसमें। साइज आप अपने हिसाब से बड़ा जो भी आपको। लेकिन आपने तो लार्ज साइज की मेरे ख्याल में ब्रेड ली हुई है ना, तो हम नॉर्मल साइज की भी मीडियम की भी ले सकते हैं। ठीक है, बेस्ट रिजल्ट मीडियम में ही आएगा। सही है। अच्छा
अच्छा रमशा, अगर हम इसको थोड़ा सा चेंज करें और इसमें हम जो है वो चिकन भी बॉईल करके डाल दें, बिल्कुल डाल सकते हैं ना? चिकन आप डाल सकते हैं, आप शिमला मिर्च डाल सकते हैं, आप चॉप्ड वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, ठीक है। तो मसाले की फिलिंग आप बना सकते हैं। क्योंकि जो हमारे बच्चे हैं ना वो वेजी खाने में बहुत प्रॉब्लम्स करते हैं, उनको बिल्कुल वेजी अच्छी नहीं लगती, तो ये होता है उमन माएँ जो होती है ना वो इस टाइप की चीज़ों में थोड़ा सा वेजी जो है वो चॉप करके डाल देती हैं कि उनको नज़र भी ना आए और उनके जो है वो इस्तेमाल भी हो जाए वो चीज़। और बच्चों के लिए भी ये हेल्दी है, अगर हम इसमें चीज़ वगैरह सब कुछ कर लें तो बहुत अच्छा ये मील बन जाता है। सही। अच्छा, जिसको कब तक का मतलब कि वो गोल्डन ब्राउन, अच्छा ओके। ये आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा सा कलर आना शुरू हो गया इसमें। अक्सर हम लोग केक्स वगैरह बनाते हैं तो हमारे जो कुछ केक के पीसेस हैं वो रह जाते हैं, तो मैं एक टोटका आप लोग के साथ शेयर करना चाहूँगी कि जो केक हमारे पास बच जाता है उसे आप ओवन में 2 to 3 मिनट्स के लिए चला के इसे फ्रेश कर लें, और अगर आइसक्रीम के ऊपर टॉप कर लें तो एक नई डिश ही हमारे पास जो है वो एलिवेट हो जाएगी निकालने के लिए। जी अच्छा जी, तो आपको वंस अगेन एक बात कहूंगी कि हमें फीडबैक ज़रूर दिया करें और ज़रूर बताया करें कि हमारी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती है और आप अपने घर में बनाते हैं या नहीं बनाते, दाद हासिल करते हैं या नहीं करते। हम तो अपने स्टूडियो में बहुत दाद लेते रहते हैं कि बहुत अच्छा खाना बना है, लेकिन मैं चाहूंगी कि आप भी हमारी जो है वो तारीफ करें, हमारी दाद रसाई करें। थोड़ा प्रेजेंटेशन पे काम कर लेते हैं, क्योंकि बच्चे अगर देखेंगे ये डिश और इनको अगर कुछ ना दिखा तो बोलेंगे मम्मा ये क्या। सही। ये आप देख रहे हैं कि थोड़ा सा डार्क शेड आ गया है इसमें, लेकिन बस ये वाला शेड हमें चाहिए। ओके। अच्छा, ये आपने कैसे बनाया है जो आपने सॉस बनाई है, इसको भी शेयर करती जाए। जी, ये है टस्कन सॉस बेसिकली, इसमें थोड़ा सा व्हाइट सॉस के साथ हमने मेयोनीज और केचप हमने ऐड किया है। ठीक है। और थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट। ठीक है। थोड़ा मायो गार्लिक का फ्लेवर भी है इसमें, टोमेटो की टैंगीनेस भी है, मेयोनीज की क्रीम भी है। ठीक है। बहुत अच्छा लगता है ये सॉस। वाओ, तो आपने देखा कि हमारी रेसिपी कंप्लीट है और कैमरे की आंख जो है वो आपको जरूर दिखा रही होगी कि हमारी जो सैंडविचेस तो नहीं कहेंगे, इसको हम क्या कहेंगे, ब्रेड रोल्स, वो कैसे बने हैं। जी तो नाजरीन, अब जो है वो मैं आपसे इजाजत चाहूंगी हमेशा की तरह, जो है वो इस उम्मीद के साथ कि फिर दोबारा हाजिर होंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपनी दुआओं में मुझे और रमशा को याद रखिएगा, बल्कि हमारी पूरी टीम को याद रखिएगा, क्योंकि ताक़रातें शुरू हो चुकी हैं और हमें अपनी दुआओं में जरूर याद रखिएगा, अपने जिक्र में जरूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। देख रहे हैं ईमान रमज़ान की खसूसी ट्रांसमिशन, और आप किचन सेगमेंट अभी देख रहे थे जहां आपको नरगिस और रिमशा नज़र आ रही थी। जी नरगिस, आप मालूम कर रही थी सवाल जो जी बिल्कुल, मैं जो हूँ वो पहले तो हमारे एक नन्हे से मासूम से बच्चे बैठे हुए हैं जो हमारे मुफ्ती साहब मोहसिनुज़्ज़मा साहब के साहबजादे हैं, तो मैं उनकी आवाज़ में एक छोटा सा कलाम सुनना चाहूँगी। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस बरी जिसके वसीले से मिली है, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस बरी जिसके वसीले से मिली है, वो हाशिमी मदनी उल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, हाँ हाँ मेरा नबी है,
सजा के सुर अनवर की ललक झलक है, वल्लैला सजा के सुर हजरत की लचक है, आलम को जिया आलम को जिया जिसके वसीले से मिली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। सुभान अल्लाह। तो पहले हमारा एक सवाल हो रहा था और मैं कहूँगा कि वही सवाल का आप जवाब बता दीजिएगा कि जो आप कह रहे थे कि मुझे एक बात कहनी है, उसके हवाले से प्लीज़। गालिबन वो जो है मिस इन्होंने कहा था हमारी बहन ने कि हाज़िरी के हवाले से ये कहना चाही थी। देखें बिस्मिल्लाह, सबसे पहले तो इस बात को समझिए, अल्लाह तबारक व तआला ने अगर खैर को पैदा फरमाया तो शर भी है, शर को भी पैदा फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैदा फरमाया तो साथ में फिर इब्लीस भी पैदा फरमाया। अल्लाह ने अगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो नमरूद को भी पैदा फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो उनके मद्दे मुकाबिल फिर फिरऔन को भी पैदा फरमा दिया। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक हुई तो अबू जहल भी वहाँ मौजूद था। पता ये चला कि खैर जहाँ पर है वहाँ शर भी है, तो दोनों पहलू हैं। अब अगर बात यह है कि हाजिरी की असल क्या है, देखें हाजिरी को अगर हम देखें तो इसमें भी दोनों पहलू हैं। अगर वाकई में असली जिन हाजिर है तो फिर बंदे को अपना होश नहीं होता। हाँ, अब इसमें दो नंबरी जिस तरह हर चीज में है इसमें भी दो नंबरी है, इसमें भी ड्रामेबाजियां आ गई हैं। अब वो खवातीन जो चाहती है कि मैं फला शख्स को पसंद करती हूँ और उससे शादी नहीं करवा रहे घर वाले, तो वो फिर घर में एक ड्रामा रचाती हैं और वो कहती कि हम पर हाजिरी है, हम पर जादू है। फिर वो लेके जाते उनको मज़ारात की बेहुरमती करती हैं। मज़ारात पर जाके वो लोट पोट और बेपर्दगी बेहयाई का मामला, यानी साहिब मज़ार की तालीम ये तो नहीं थी। बिल्कुल। और इससे कोई इनकार नहीं है कि आप किसी भी मज़ार पर जो वाकई में अल्लाह के वली है उनकी दरगाह पर अगर आप जाएं तो बिल्कुल फैज मिलता है, करम होता है, शिफा मिलती है। बहुत सारे मज़ार, औरंगी टाउन में जैसे दादा हुजूर का मज़ार है, यहाँ पर अगर कोई 3-4 जुमेरात तशरीफ ले आए तो उनके जादू जिन्नात के मसले हल हो जाते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ दरगाहों पर है। लेकिन असल बात यही है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कलाम पाक को नाज़िल फरमाया। कलाम पाक की ताकत, लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशियम मुतसद्दियम मिन खश्यतिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान को नाज़िल, अगर ये अल्लाह फरमाता है मैं अगर इसको पहाड़ पर नाज़िल करता पहाड़ रेजा रेजा हो जाए। कभी कभी ये भी होता है कि हाजिरी के दौरान जो खवातीन होती हैं तो वो जो है जिनके ऊपर गुमा होता है कि फलानी औरत या फलाना मर्द मुझ पे जादू करवा रहा है, तो वो दौरान हाजिरी उनका नाम भी लिया जाता है कि कंफर्म करने के लिए कि भाई हमारा जो है इस शख्स ने ये करवाया या वो करवाया। उस अमल के लिए आप क्या कहेंगे? देखिए, असल तो है कतई इल्म और ज़न्नी इल्म। ये रूहानियात से जितने भी मालूमात हासिल होती है सब जन्नियात पर है। ठीक है। कतई क्या, कुरान और हदीस, असल ये है। लेकिन वो जो कश्फ का मामला है, अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको जितना कश्फ अता फरमाया तो वो आंखों से देख लेता है और बात सूरतों में पता भी लग जाता है, लेकिन हम इस पर कोई हुक्म नहीं लगा सकते। लेकिन इसका इलाज जरूरी है, इलाज हो सकता है, लेकिन ये कतईयत नहीं है बल्कि जन्नियत है। और असल बात वही मैं आपको बताना चाहूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान फरमाया, वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु, जिसने तवक्कल कर लिया उसकी जात पर तो वो उसके लिए काफी है। इसी तवक्कल के ऊपर हम अपने प्रोग्राम को बिल्कुल एंड की तरफ लेके जाते हैं। ताहिर हाशमी से दरख्वास्त करेंगे कि वो कलाम नाज़रीन, आप हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, हमारे जितने भी साथी इस प्रोग्राम में शामिल हैं उनका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला ये ताक रातों के अंदर वो ताक रात हमें अता फरमा दे, शब कदर की रातें अता फरमा दे, ताकि हमारे लिए भी हमारी दुनिया भी बन जाए, हमारी आखिरत भी बन जाए। और जब भी आप दुआ करें तो हमारी पूरी टीम के लिए खसूसी तौर पर दुआ करें, ताकि जो हम यहाँ बैठ के दीन की बात कर रहे हैं वो अमल जो है हमारे लिए भी एक कारआमद अमल बन जाए। जी ताहिर हाशमी साहब, और ये खूबसूरत सा डिश जो कि रिमशा ने और नरगिस ने बनाया, बड़ा प्यारा सा, और अगर कैमरामैन में से इसे दिखा सके, वैसे तो कैमरामैन हमें दिखा ही रहा था, फिर भी मैं यहाँ सामने रख देता हूँ। वो ताहिर हाशमी साहब आपसे दरख्वास्त। हजरे अस्वद नु किसे सवाल कीता, तेरा रंग ते इन्ना काला है, तेरे अंदर ओ केड़ी खूबी है,
تینو ہر کوئی چمن والا ہے تیرے اندر او کیڑی خوبی ہے تینو ہر کوئی چمن والا ہے حجر اسود نے موڑ جواب دیتا میری شان تے سب تو مینو چن گیا کملی والا ہے مینو چن گیا کملی والا ہے ہم سب کے حالات ہیں ان کی پیش نظر زندگی کیسے غلاموں کی بسر ہوتی ہے ایک کانٹا امتی کے چبھ جائے ایک کانٹا امتی کے چبھ جائے میرے آقا کو اس کی بھی خبر ہوتی میرے آقا کو اس کی بھی خبر ہوتی تو صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ ہمارے عثمان بھائی مدینہ شریف کا تذکرہ کر رہے تھے تو میں نے اس لیے یہ سلیکٹ کیا ہے صلو علیہ وآلہ جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے اور میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا روح اور قلب کی یہ پیاس بجھا دیتی ہے روح اور قلب کی یہ پیاس بجھا دیتی ہے روح اور قلب کی یہ پیاس بجھا دیتی ہے فاطمہ زہرا کے بچوں سے محبت کر لو یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے جی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں جی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا مجھے عشق احمد عطا کیا وہ بھلا حضور کی